अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। पाकिस्तान में इमरान खान साहब की हुकूमत के खिलाफ जब से तहरीक अदम एतमाद आई है और सियासत की हीट तपिश गर्मी जो है बहुत ज़्यादा हो गई है। और अब सिंध हाउस पर जो हमला किया गया है पीटीआई के कारकुनान की जानिब से, और वहाँ पर उनके जो इरकान कौमी असम्बली हैं उनको निकालने के लिए जो मुनहरफ हुए हैं, जिन्होंने लोटा बनना कबूल किया है, और इस तरह से उनके खिलाफ पूरे पाकिस्तान के अंदर भी जो है अब एहतजाज जो है वो शुरू हो गया है। पहले तो ये होता आया था कि लोग पार्टियां अपना वो तब्दील वो करते थे और फिर उनके खिलाफ कोई एहतजाज भी नहीं होते थे, थोड़े वो बहुत जो है वो एहतजाज होते थे। लेकिन इस वक्त जो सोशल मीडिया का दौर है और इस वक्त अवेयर है, हर नौजवान अवेयर है, हर आदमी सियासत की समझ बूझ रखता है, तो अब जो है ये बहुत ही मुश्किल हो जाएगा। और इमरान खान के बारे में जो है अब ये इतलात आ रही हैं कि उन्होंने आखिरी हद तक जो है जाने का फैसला कर लिया है। और इस वक्त की जो मौजूदा जो सूरत हाल है, जो वोटिंग के हवाले से है, अददी अक्सरियत के हवाले से है, तो वो अददी अक्सरियत अपोजिशन के पास है, हुकूमत के पास नहीं है। और 25 और 75 का फर्क है, फीसद का जो है वो फर्क है, 25% इमरान खान और 75% अपोजिशन। तो अब इमरान खान जो है क्या कर सकते हैं, तो उसके बारे में जो है इतलात ये आ रही हैं कि वो उर्दगान फार्मूला जो है वो इख्तियार करने जा रहे हैं। और ये फार्मूला है जब उर्दगान की हुकूमत का तख्ता उलट उलट रहा था वहां पर तुर्की के अंदर, तो लोग जो है जिस तरह से बाहर निकले और वो टैंकों के आगे लेट गए, और इस तरह से एक अजीब ही मंजर था तारीख के अंदर के तुर्की में जो है जो वो एहतजाज यानी उनकी हुकूमत का, उर्दगान की हुकूमत का तख्ता जो उलटने की कोशिश की गई थी, तो लोग बाहर निकल आए थे। इस हवाले से पुतिन साहब ने जो है जो रूस के सदर हैं उनकी इंटेलिजेंस, उनके रूस की इंटेलिजेंस इतलात थी, उन्होंने पहले ही उर्दगान को वो इतलात यानी जो इंटेलिजेंस उनके पास थी वो शेयरिंग की उर्दगान से, और उनको कहा कि अमेरिका और इस तरह से जो और दूसरे यूरोपीय मुल्क हैं वो आपकी हुकूमत ख़त्म करना चाहते हैं, तो आप कुछ करना है तो आप कर लें। तो उन्होंने फिर जो है अवाम को आगाह किया, अपनी पार्टी इरकान को आगाह किया, और इस तरह से वहां फिर एक अजीब ही माहौल वो बना था। तारीख इसकी गवाह है, लोग इसको जानते हैं। तो यही फार्मूला जो है वो कह रहे हैं कि इमरान खान के दिमाग में भी बैठा हुआ है, और पहले ही दिन से जब से ये तहरीक आदम एतमाद वो पेश हुई है तो इमरान खान ने ये कहा और उन्होंने ऐलान किया कि टी चौक पर जो है हम 10 लाख अफराद जो है इकट्ठा करेंगे। ये एक फार्मूला है, और फिर हुकूमत के पास भी ऐसे बहुत सारे इख्तियारात हैं। अगर हुकूमत डंडा भी चलाना चाहे तो वो कर सकती है, सब कुछ वो कर सकती है। तो अब जिस तरह का माहौल बन गया है, जिस तरह की पोजीशन इस वक्त बन गई है, जिस तरह की सियासत के अंदर तसादुम की सूरत हाल जो है वो बनती जा रही है, और आज ये सूरत हाल यानी आप देखें कि सिंध हाउस के अंदर इस तरह से जो हमला किया गया है, पीटीआई के कारकुनान आए, उन्होंने गेट वो फलांगा, गेट को तोड़ा और फिर वो उसके अंदर दाखिल हुए, और वहां पर जो धमा चौकड़ी मची है वो सबके सामने, और इस तरह से पुलिस ने फिर उन कारकुनान को गिरफ्तार भी किया। इस वाकये से जो है आप शिद्दत का जो है अब अंदाजा वो कर लें। इसी तरह फैसलाबाद के अंदर, और फिर जिस तरह से राजा रियाज की गुफ्तगू टेलीफोनिक वो जो है यानी बहर आई है उसको, और वहां से फैसलाबाद के पीटीआई के लोग जिन्होंने यानी उनको वोट दिया था वो उनको कॉल वो करते हैं, और उस कॉल के अंदर सुना जा सकता है वो पूछ रहे हैं कि राजा साहब हमने तो वोट आप इमरान खान को दिया था और आप कहाँ जाकर बैठ गए हैं। अगर आपको जरदारी के पास जाना था तो फिर आप जो है इस्तीफा वो दें, और फिर आप इस्तीफा देकर अपने घर जाएं या इलेक्शन में हिस्सा लें। इस पर जो है राजा रियाज साहब ने ये कहा कि जनाब हमारी बात नहीं सुनी जा रही थी और हम इस्तीफा भी देने जा रहे हैं। तो उन्होंने कहा कि आप लोटे बन गए हो, लोग आपके घर के बाहर इस वक्त मौजूद हैं, आपके खिलाफ एहतजाज कर रहे हैं। तो इस तरह की अब
وہ صورتحال ہے اور ایک کمپین جو ہے سوشل میڈیا پر وہ چلائی جا رہی ہے، اور یہ کمپین پاک فوج کے خلاف بھی وہ چلائی جا رہی ہے اور آرمی چیف کے خلاف بھی، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ جو نیوٹرل ہوئے ہیں اور پھر اس طرح سے وہ کھل کر حکومت کا ساتھ نہیں دے رہے ہیں، تو اس کا بھی جو ہے کھوج لگانا چاہیے۔ تو یہ اب صورتحال اور عمران خان کا جو ہے بچنا ابھی تک کی جو موجودہ صورتحال ہے اس میں جو ہے ناممکن دکھتا ہے کہ وہ اپنی حکومت بچا پائیں گے، لیکن جس طرح کے جو ہے وہ اپنی کارروائیاں کر رہے ہیں، اور ابھی انہوں نے کچھ اپنے پتے شو بھی نہیں کیے ہیں، اور پھر اسپیکر قومی اسمبلی کے پاس بھی بہت سارے اختیارات ہوتے ہیں، اور پھر جس طرح سے حکومت جا رہی ہے کہ جو ارکان منحرف ہو گئے ہیں، لوٹے بن گئے ہیں، ان کو نااہل کروانے کے لیے جو قانون یہ بنایا تھا 18ویں وہ ترمیم کے اندر، اس کو جو ہے آپ دیکھیں کہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ نے مل کر یہ بنایا تھا، اور پارٹی سربراہ کو اس حوالے سے کافی اختیارات بھی دیے گئے تھے۔ تو اس قانون کی جو ہے وہ 63A کی تشریح جو ہے سپریم کورٹ سے یعنی وہ کہا جائے گا، وہ ریفرنس دائر کیا جائے گا کہ اس کی آپ جو ہے وہ تشریح کریں۔ تو اس طرح سے دوسری وہ طرف یہ اطلاعات آ رہی ہیں کہ 15 ارکان قومی اسمبلی جو پی ٹی آئی کے ہیں، جو منحرف ہوئے، لوٹے بنے، ان کو جو ہے شوکاز نوٹس یعنی جاری وہ کیا گیا ہے۔ اس پر جنرل سیکرٹری جو پارٹی کے عمر اسد ہیں انہوں نے سائن کیے ہیں، اور اس طرح سے ان کو 7 دن کے اندر اندر جو ہے معافی مانگ کر پارٹی میں آنے کی تلقین کی گئی ہے، اور پھر اگر نہ آنے کی صورت میں پھر ان کو نااہل اور پارٹی سے بے دخل جو ہے ان کو کیا جا سکتا ہے، ان کو نااہل بھی اس حوالے سے۔ تو اسی حوالے سے سپریم کورٹ آف پاکستان سے ریفرنس، یہ صدارتی ریفرنس جو ہے حکومت دائر کرنے جا رہی ہے، اور ابھی اور بھی آپشن ہے عمران خان کے پاس۔ اس حوالے سے عمران خان مطمئن ہیں، کوئی ان کے ابھی تک چہرے پر یہ ابھی کوئی ایسے وہ پریشانی کے آثار نہیں آئے ہیں، اور انہوں نے مائنس فارمولا بھی جو ہے رد کر دیا ہے، اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ میں آخری حد تک جاؤں گا، یہ جنگ جو ہے میں آخری حد تک یہ کرنی ہے، اور میں ان کو بے نقاب کروں گا، یہ جو مافیا ہے ان کو بے نقاب وہ کروں گا۔ اور دوسری طرف اپوزیشن کا موقف یہ ہے کہ 3 سال سے جو ہے یہ کام نہیں کر رہے تھے، یہ کام نہیں کر پا رہے تھے، اور اسی طرح جو ہے انہوں نے کہا کہ عوام ان سے تنگ ہے، اور یہ جو 3 سال ہوئے ہیں ان کی حکومت کو، 3.5 سال عوام بہت تنگ، مہنگائی کی چکی میں وہ پس رہی ہے۔ تو یہ اب وہ صورتحال ہے، اور اس صورتحال میں جو ہے عمران خان جو ہے ہر یعنی وہ کرنا چاہ رہے ہیں جس سے ان کی حکومت بچائی جا سکے۔ تو یہ اب حکومت یعنی وہ کرنے وہ جا رہی ہے، اسلام آباد کے اندر دفعہ 144 نافذ وہ کر دی گئی ہے، تاکہ کوئی اور یعنی 4 آدمی کوئی بھی جمع نہ ہو سکے۔ اس طرح سے جو ہے یہ اب وہ صورتحال اور اس کے اندر جو ہے جو وہ کشیدگی ہے وہ اب پھیلتی جا رہی ہے، اور یہ جو ایم این ایز لوٹے بنے، منحرف ہوئے، اور جس طرح سے انہوں نے پھر انٹرویو دیے، اور پھر سندھ ہاؤس کے اندر جس طرح سے شراب وہ پی جا رہی تھی، اور جس طرح سے وہ چیئر کر رہے تھے، اور جس طرح سے پھر وہ وہاں پر جو ہے آواز آپ وہ سن سکتے ہیں کہ کس طرح سے وہ کہہ رہے ہیں سب سے بڑا مافیا سندھ۔ تو یہ اب صورتحال ہے، وہ اپنے آپ کو مافیا سمجھنے میں جو ہے فخر محسوس کر رہے ہیں۔ تو اس میں جو ہے پلڑا کس کا بھاری ہوتا ہے، کیا ہوتا ہے، یہ تو آنے والے جو ہے چند دن ان میں جو ہے ظاہر ہو جائے گا کہ عمران خان کے پاس کون سے چھپے ہوئے پتے ہیں، اور اپوزیشن جو ہے اپنے پتے شو بھی کر چکی ہے، اور اس حوالے سے ان کے پاس یعنی اکثریت بھی جو ہے ابھی وہ ہو گئی ہے، لیکن اکثریت اس حوالے سے جو کہ ممبران ارکان قومی اسمبلی ہیں پی ٹی آئی کے، وہ ان کے پاس ابھی اتحادی ان کے پاس نہیں ہے۔ اگر یہ پی ٹی آئی کے ارکان قومی اسمبلی اگر واپس آ جاتے ہیں تو اتحادی چلے بھی جاتے ہیں، تو اپوزیشن
यानी वो साबित नहीं कर सकती अपनी अक्सरियत, तो अब सियासत के अंदर जो है बड़ी तलखी आ चुकी है। और इस वो तलखी में जो है बहुत ही एक तपिश महसूस की जा रही है। एस्टेब्लिशमेंट इसको जो है तशवीश की निगाह से भी वो देख रही है, और ये कौमी सलामती का भी मामला है, अमन व अमान का भी मामला है। तो अब देखते हैं कि आने वाले ये चंद दिन में क्या होता है। पाकिस्तान जिंदाबाद।